अस्सलाम वालेकुम गाइस, वी आर वेलकम टू अ न्यू व्लॉग। जैसे कि आप देख रहे हैं हैदर न्यू यूट्यूब चैनल। तो आज है माशाल्लाह से जुम्मे का दिन और आज हमारा ये टॉपिक है खुतबा हज्जतुल विदा। इसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबातुल विदा में जो फरमाया और आखिरी खुतबे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के लिए जो खिदमत पेश की और अल्लाह ताला के हुक्म से जो हमें हुक्म दिया गया है, तो वो आज मैं आप सबको पढ़ के सुनाऊँगा और आप सबको इसके बारे में मैं भी सुनाऊँ। क्या चलो। बिलाशुबा ये इंसानी हकूक़ का सबसे आला और बेहतरीन अमल मंशूर है और इस पर एक अरसे तक अमल होता रहा है। इससे पहले और बाद जितने भी मंशूर यूरोप, अमेरिका और दीगर मुमालिकात ने पेश किए, इन पर आज तक अमल ना हो सका। इन तुमने तो बिल्कुल भी नहीं किया। सूरज के आगे मिट्टी के चिराग की सी। हाँ जी। तो ये क्या था बताएं तो सही, ये क्या पढ़ के सुनाया आपने? इसमें ये बताया कि जो आज तक इस्लामी मंशूर जो है, इसमें जो इस्लाम का मंशूर है, इस पर एक अरसे तक अमल होता रहा और जितने भी दूसरे ममालिक हैं, यूरोप हो गया, अमेरिका हो गया, उन सब ने जो पेश किए हैं अपने मंशूर पेश किए, लेकिन आज तक उन पर अमल नहीं हो सका। और इस्लाम के आगे उनकी हैसियत ऐसे थी कि जिस तरह सूरज के आगे चिराग की होती है। हाँ, चले नाज़रीन, आपका वेट कर रहे हैं। तो हज के रोज़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात तशरीफ़ लाए और वहाँ क़याम फरमाया। जब सूरज ढलने लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ऊँटनी कस्वा को लाने का हुक्म किया। ऊँटनी तैयार करके हाजिर की गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर सवार हुए और बतने वादी में तशरीफ़ फरमा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की हम्द सना करते हुए खुतबे की यूँ इब्तिदा फरमाई। रूल नंबर 1, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो यकजा है और इसका कोई शरीक नहीं। अल्लाह ने अपना वादा पूरा किया और इसने अपने बंदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद और तन्हा उसी की ज़ात ने बातिल के सारे कुव्वतों को ज़ेर किया। लोगों मेरी बात सुनो, क्योंकि मैं नहीं समझता कि आइंदा कभी हम इस तरह की मजलिस में यकजा हो सकेंगे और गालिबन इसके बाद मैं हज अदा कर सकूँगा। रूल नंबर 2, लोगों अल्लाह ताला का इरशाद है, ए इंसानों, हमने तुमको एक मर्द और औरत से पैदा किया और तुम्हारी कौमें और किबले बनाए ताकि एक दूसरे को शिनाख्त कर सको। और अल्लाह के नज़दीक तुम में से ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो ज़्यादा परहेज़गार है। इसमें अल्लाह ताला का इरशाद है कि हमने मुसलमानों को एक मर्द और औरत से पैदा किया है और उनकी कौमें बनाई हैं और उनके कबीले बनाए हैं ताकि एक दूसरे को वो पहचान सकें, उनकी शिनाख्त हो सके। और जो तुम में से ज़्यादा परहेज़गार वो है जो परहेज़गारी करता है और अल्लाह ताला के किया। चुनांचे इस आयत की रोशनी में किसी अरबी को अजमी पर और किसी अजमी को अरबी पर कोई कौफियत हासिल नहीं। ना ही काला गोरे से अफजल है, ना गोरा काले से। हाँ, बुजुर्गी और फजीलत का कोई मेयार है तो वो सिर्फ तकवा है। जिसमें तकवा ज़्यादा होगा वही अल्लाह ताला के ज़्यादा करीब होगा। सारे इंसान आदम अलैहिस्सलाम की ही औलाद हैं और आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी से तख्लीक किए गए हैं। अब फजीलत व बदरी के तमाम दावे, खून व माल के सब मुतालबे और सारे इंतकाम मेरे पाँव तले रोंदे जा चुके हैं। बस बैतुल्लाह की तौलीद और हाजियों को पानी पिलाने की खिदमत अला हाले बाकी रह गई हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अहले कुरैश, ऐसा ना हो कि अल्लाह के हुजूर तुम इस तरह आओ कि तुम्हारे गर्दनों पर दुनिया का बोझ हो और चलो बोझ हो और दूसरे लोग सामने आखिरत लेकर पहुँचें। और अगर ऐसा हो तो मैं अल्लाह के सामने तुम्हारे कुछ काम ना आ सकूँगा। कुरैश के लोगों, अल्लाह ने तुम्हारी झूठी नुक्तों को ख़त्म कर डाला और अब बाप दादा के कारनामों पर तुम्हारा फ़ख्र व गुरूर की कोई गुंजाइश नहीं। तुम्हारे खून व माल और इज़्ज़त एक दूसरे पर हमेशा के लिए कतई हराम कर दी गई हैं। इन चीज़ों की अहमियत ऐसी है जैसे इस शहर में तुम्हारे लिए इस दिन और इस माह मुबारक ज़ुल्हज की अहमियत है। तुम सब ने रब के हुजूर पेश होना है और तुम्हारे अमाल की बाज़पुरसी की जाएगी। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के लोगों को फरमाया कि तुम में से सब लोगों ने अल्लाह ताला के सामने पेश होना और जो तुम्हारे बाव अजदाद ने जो पहले कारनामे किए थे उनके जो सारे जो रोल वगैरह थे उनको ख़त्म कर दिया गया है। देखो कहीं मेरे बाद गुमराह ना हो जाना।
کہ تم آپس میں لڑائی جھگڑا اور خون خرابہ کرنے لگو۔ اگر کسی کے پاس امانت رکھوائی جائے تو وہ اس بات کا پابند ہے کہ امانت رکھوانے والا امانت لوٹا دے۔ رول نمبر 3، لوگوں ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے اور تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اپنے غلاموں کا خیال رکھو، ہاں غلاموں کا خیال رکھو، انہیں وہی کھلاؤ جو تم خود کھاتے ہو، وہی پہناؤ جیسا تم خود پہنتے ہو۔ دور جہالت کا سب کچھ میں نے اپنے پاؤں تلے رون دیا۔ زمانہ جہالت کے سارے انتقام اب کالآمد ہیں۔ پہلا انتقام جس میں کالآمد قرار دیتا ہوں میرے اپنے خاندان کا ہے۔ ربیہ بن الحارث کے دودھ پیتے بیٹے کا خون جسے بنو حزم نے مار ڈالا تھا، اب معاف کرتا ہوں۔ دور جہالت کا سود اب کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ پہلا سود جو میں چھوڑتا ہوں عباس بن عبد المطلب کے خاندان کا سود ہے، اب یہ ختم ہو گیا۔ لوگوں، اللہ نے ہر حقدار کو اس کا حق ادا کرنے چلو اب کوئی وارث کے حق میں وصیت نہ کرے۔ بچہ اس کی طرف منسوب ہوگا جس کا بستر پر ہوا، جس پر حرام کاری ثابت ہو اس کی سزائے جرم ہے اور حسب کتاب اللہ کے ہاں ہوگا، حساب و کتاب اللہ کے ہاں ہوگا۔ جو کوئی اپنا نسب بدلے گا یا کوئی غلام اپنے آقا کے مقابلے میں کسی اور کو اپنا آقا ظاہر کرے گا، اس پر اللہ کی لعنت۔ قرض کی ادائیگی لازم ہے، عرضیہ لی ہوئی چیزیں واپس کرنا ضروری ہے، تحفے کا بدلہ دینا چاہیے اور جو کوئی کسی کا ضامن ہو وہ تعاون ادا کرے۔ کسی کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ اپنے بھائی سے کچھ لے اور سوائے اس کے جس پر اس کا بھائی راضی ہو، اور خوشی دے خود پر اور ایک دوسرے پر زیادتی نہ کرنا۔ عورت کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ اپنے شوہر کا مال اس کی اجازت کے بغیر کسی کو دے۔ دیکھو، تمہارے اوپر تمہاری عورتوں کے کچھ حقوق ہیں، اس طرح ان پر تمہارے حقوق واجب ہیں۔ عورتوں پر تمہارا یہ حق ہے کہ وہ اپنے پاس کسی ایسے شخص کو نہ بلائیں جسے تم پسند نہیں کرتے، اور وہ کوئی خیانت نہ کرے، کوئی بھی بے حیائی کا کام نہ کرے، اور اگر وہ ایسا کرے تو اللہ کی جانب سے اس بات کی اجازت ہے کہ تم انہیں رومال یا کپڑے وغیرہ کا رول بنا کر ہلکا سا مارو، اور وہ باز آ جائیں تو انہیں اچھی طرح کھلاؤ پلاؤ۔ تم سب لوگ عورتوں کے متعلق اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو اور ان کے ساتھ بہترین ویڈیو تو چل ہی نہیں رہی، چلو چل رہی ہے، بہترین سلوک کرو، کیونکہ تم نے اللہ اور ان کی ضمانت میں حاصل کیا ہے۔ میں تمہارے درمیان ایک ایسی چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر تم اس پر قائم رہو تو تم کبھی گمراہ نہ ہو سکو گے، اور وہ اللہ کی کتاب ہے۔ اور ہاں دیکھو، دینی معاملات میں لوگوں سے بچنا، تم سے پہلے کے لوگ انہیں باتوں کی وجہ سے ہلاک کر دیے گئے۔ شیطان کو اب اس بات کی کوئی توقع نہیں رہی کہ اب اس شہر میں اس کی عبادت کی جائے، لیکن اس بات کا امکان ہے کہ ایسے معاملات میں جنہیں تم کم اہمیت دیتے ہو اس کی بات مان لی جائے اور اس بات پر راضی ہے، اس لیے تم اسے دین و ایمان کی حفاظت کرو۔ لوگوں، اپنے رب کی عبادت کرو، 5 وقت کی نماز ادا کرو، مہینے بھر روزے رکھو، اپنے مال کی زکوٰۃ خوش دلی کے ساتھ دیتے رہو، اپنے رب کے گھر کا حج ادا کرو اور اپنے اہل امرہ کی اطاعت کرو، تم اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ اب مجرم خود ہی اپنا جرم کا ذمہ دار ہوگا، اور اب نہ باپ کے بدلے بیٹا پکڑا جائے گا اور نہ ہی بیٹے کے بدلے باپ پکڑا جائے گا۔ سنو، جو یہاں موجود ہیں، یہ احکام اور یہ باتیں ان لوگوں کو بتا دیں جو یہاں موجود نہیں۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی غیر حاضر ہو، سننے والا اسے زیادہ محفوظ رکھنے والا ہو، اور تم سے میرے بارے میں سوال کیا جائے گا، بتاؤ تم کیا جواب دو گے؟ صحابہ نے عرض کیا، ہم اس بات کی شہادت دیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امانت دین پہنچا دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حق رسالت ادا کر دیا اور ہماری خیر خواہی فرمائی۔ یہ سن کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیاں شہادت آسمان کی طرف بلند فرمائی اور مجموعے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، اللہ گواہ رہنا، گواہ رہنا، گواہ رہنا۔
یہ تھا آج کا ولاگ جس میں میں نے آپ سب کو بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبۃ الوداع کے اندر کیا کیا فرمایا اور ہمارے مسلمانوں کے لیے کیا کیا حکم ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا. چینل کو سبسکرائب کرنے ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور اللہ تعالیٰ روزے رکھیں, نماز پڑھیں اور انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.